बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं असम इब्राहिम हूँ। आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स आ रही हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की तरफ से। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ पीटीआई के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब से गुफ्तगू करने के लिए तैयार हैं, मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। और इस तरह की ख़बरें फीड की जा रही हैं कि नवाज शरीफ साहब बड़े तंग हैं और वो वापस चले जाएंगे और जाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और वोट को इज़्ज़त दो का बयानिया जो है उसको वो दोबारा अडॉप्ट करने की बात कर रहे हैं। इस पर आज बात करेंगे कि ये क्या है। दूसरी तरफ मरीम नवाज़ को देखें, पंजाब की वज़ीर आला है लेकिन वो पुलिस की वर्दी पहनकर एक फ़ंक्शन में आ गई हैं और बड़ा उन्होंने अपने आप को उनकी जो ख्वाहिश है, जिस तरह वो टिकटॉक पे वीडियोस बनाती हैं, एक्टिंग की ख्वाहिश। अच्छा, ये आप तस्वीर देख सकते हैं, इनके अब्बा जी को भी ऐसी ही ख्वाहिश थी पुलिस की वर्दी पहनने की, स्काउट्स की वर्दी पहनने की। जनरल जिलानी के साथ उनकी एक तस्वीर है जो सोशल मीडिया पर चल रही है, तो बिल्कुल वही वो काम कर रही हैं। लेकिन आज उन्होंने एक गुफ्तगू बड़ी ज़बरदस्त की है तकरीर करते हुए। उन्होंने कहा है कि मैं वज़ीर आला अपने बाप की वजह से नहीं हूँ। मैं कोई इसलिए मरीम नवाज़ पंजाब की वज़ीर आला नहीं हूँ कि मैं कोई नवाज़ शरीफ की बेटी हूँ। मैं तो आग का दरिया पार करके आई हूँ। अब वो कौन-सा आग का दरिया है, पता नहीं हमें। मैं ढूँढने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये तो जाती उमरा से सीधी पंजाब की के वज़ीर आला हाउस में आ गई हैं और ये कह रही हैं कि मैं आग का दरिया। अच्छा, इनको मुझे वो याद आता है, एक ज़माना था कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में लोग अपने आप को सुरखा कहते थे और अपने आप को गरीब बना के पेश करते थे, अच्छे-अच्छे खाते-पीते घरानों के बच्चे, और इस तरह से हमदर्दियाँ लेते थे और उनको फिर दोस्तियाँ-वोस्तियाँ बनाने में बड़ी आसानी हो जाती थी। जब वो बताते थे, ओए बड़ी मुश्किल से आए हैं, रात को रोटी भी नहीं खाई, ये भी नहीं हुआ। हमदर्दी, सिम्पैथी, फिर इनकलाब की बातें। तो मरीम नवाज़ जो हैं वो तज्ज़िया करेंगे इसका कि क्या है। फिर जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वो जाकर कराची में फरमाते हैं कि मैं जब से चीफ जस्टिस बना हूँ किसी जज पर कोई दबाव नहीं। मैं अब इसे सदी का सबसे बड़ा सच कहूँ, सबसे बड़ा झूठ कहूँ, या फिर वो कहते हैं कि ये हो नहीं सकता कि हमारे सामने कोई आइन की धज्जियाँ उड़ाए, हम उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। इस पे मैं रोऊँ, इस पे मैं हँसूँ, इस पे मैं क्या करूँ? क्योंकि ये 1 मिनट में तौहीन अदालत भी लगा देते हैं। लेकिन अब मुझे कोई खौफ नहीं है। मैं अपना कमेंट ज़रूर करूँगा। जो बात मैंने महसूस की है, देखें, बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ से, यहीं से शुरू कर लेते हैं काज़ी फ़ाइज़ ईसा से ही। बल्ले का निशान काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने छीना पीटीआई से क्रिपल करने के लिए। इलेक्शन से चंद दिन पहले डीआरओज़, आरओज़ पुलिस के इंतज़ामिया के लगाए गए और काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने उनको फैसिलिटेट किया कि 9 मई के वाक़े की पिटीशन पड़ी है इनके पास कि फुटेज लें और देखें, डिटरमिन करें, तहकीकात करें, उसको नहीं लगाया काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने। इलेक्शन में जिस तरीके से लोगों को पकड़ा गया, मारा गया, मेंबरान से प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई, काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब, मैं तो टीवी ही नहीं देखता, मैं तो खबरें ही नहीं देखता, मैं तो कुछ भी नहीं देखता। क्यों? एक्सटेंशन। ये सोशल मीडिया पर आम है खबरें, कभी तरदीद नहीं आई। एक्सटेंशन चाहिए, एक्सटेंशन। अब जनाब, अब कहते हैं कि जो भी मेरे साथ 6 जजेस ने मुलाकात की और उन्होंने ये जो भी उन्होंने ख़त लिखा या जो कुछ भी है, ये मेरे आने से पहले की बात है। चीफ जस्टिस साहब, उन्होंने ख़त आपको लिखा, तो आपने क्या किया? आपने अब हाई कोर्ट के जजेस से तजावीज़ मांगनी शुरू कर दी और ये बढ़ गया है। मैं जो बताऊं आपको, जो 6 जजेस का जो ख़त है ना, ये बढ़ गया इसलिए कि अब ये क्या करेंगे, बस तजावीज़ बना के कोड ऑफ कंडक्ट। हालांकि जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की गई, कुदरतुल्लाह जो जज हैं वो कहते हैं जी कि ये मुझे कहा गया कि तू अपने बेटे का वलीमा तुझे अटेंड नहीं करने देंगे, तो मुझसे इद्दत में निकाह का फ़ैसला ले लिया। पा बशीर जो थे जज साहब, वो 5 दफ़ा गए ब्लड प्रेशर चेक कराने के लिए। उन्होंने कहा ये कनपट्टी पर रख कर मुझसे फ़ैसला कराया। काज़ी फ़ाइज़ साहब कहते हैं जब से मैं चीफ जज बना हूँ किसी जज पर कोई किसी तरह का दबाव नहीं हो, मैं सदके जावां। क्या बात! इसको सदी का सबसे बड़ा सच कहूँ, झूठ कहूँ, मुझे नहीं पता। ये फ़ैसला आप खुद कर लें। तो हम अदाकारों में फंस गए हैं,
ہم پتہ نہیں جھوٹوں میں یا سچے ترین لوگوں میں جو ہے نا وہ ہم پھنس گئے ہیں۔ اب آ جائیں رانا ثناء اللہ صاحب کی بات پر کہ جی ایک تو وہ جو آئینی ادارے ہیں ان کے سربراہوں کی جو مدت ملازمت ہے اس میں توسیع کے حق میں نہیں ہے نواز شریف صاحب، اور وہ بانی پی ٹی آئی عمران خان سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ رانا صاحب میرا ایک مشورہ ہے آپ کو، جیل میں پڑا ہوا آدمی ہے جو دہشت گرد بھی ہے، آپ کی جماعت نے الیکشن لڑا کہ 9 مئی کے جو واقعات ہیں ان میں جو ملوث لوگ ہیں ان کو ہم سزا دیں گے، اور ابھی بھی آپ کی جماعت جو ہے وہ لوگوں کو پکڑ دھکڑ رہی ہے، سب کچھ کر رہی ہے۔ آپ بانی پی ٹی آئی سے نواز شریف صاحب کی ملاقات کی کوشش نہ کروائیں۔ آپ نواز شریف صاحب سے کہیں کہ سب سے پہلے تو وہ اپنے بھائی سے کہے، میاں شہباز شریف سے، کہ بند کرو یہ ظلم و ستم منتخب اراکین پر، اور یہ جو تمہارا فارم 47 کے جو جعلی لوگ ہیں نا ان کو فارغ کرو، اور پھر ساتھ اپنی بیٹی سے کہے کہ پتری تو نے جو پنجاب میں پی ٹی آئی کے لوگوں کو جلسے ضمنی انتخاب میں بھی نہیں کرنے دیے، ان کو پکڑ رہی ہو، ان کو ایک جیل سے، کیا قصور ہے صنم جاوید کا، عالیہ حمزہ کا، ڈاکٹر یاسمین راشد کا، میاں محمود الرشید کا، عمر سرفراز چیمہ کا، اعجاز چودھری کا، کس کس کے نام لوں، کتنوں کے نام تو مجھے پتہ ہی نہیں ہے، ان کو رہا کرواؤ۔ آپ کو عمران خان سے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ تو اقتدار میں ہیں، آپ وہ کام کریں کہ سب لوگ خود آپ سے بات کرنے کے لیے ہیں۔ دیکھیں آپ کی ذات سے تو کوئی جھگڑا نہیں ہے نا، جو آپ نے ماضی میں کام کیے اس سے جھگڑا ہے۔ آپ ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، آپ ان کے ساتھ مل کے سب کچھ کر رہے ہیں، تو آپ، یا اگر ان کے ساتھ نہیں بھی ملے ہوئے تو آپ پالیسی وہی کنٹینیو کر رہے ہیں جس میں آپ پی ٹی آئی کو دبا رہے ہیں، جس میں آپ عمران خان کو دبا رہے ہیں، جس کے بارے میں منصور علی خان نے کہا کہ ادارے نے مجھے کہا ہے کہ نام پہ کاٹا لگ گیا، کاٹا، وہ کاٹا لگانے میں آپ بھی پوری طرح شریک ہیں۔ تو آپ عمران خان سے ملاقات کی کیا ضرورت ہے؟ آپ اپنے بھائی کو بتائیں، سمجھائیں، آپ اپنی بیٹی کو سمجھائیں، اور آپ اس بیانیے پہ واپس آ جائیں۔ آپ ٹھوکر ماریں حکومت کو، آپ کہیں نہیں چاہیے یہ حکومت، ہمیں پاکستان کا نظام ٹھیک کرنا ہے، تو سارا معاملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ سہولت کار بن گئے، آپ ان طاقتوں کے ساتھی بن گئے ہیں جنہوں نے آپ کو آپ کی اوقات دکھا دی، آپ کو ڈچ کر دیا، آپ کو پھینک دیا اٹھا کے۔ This is what you have been facing۔ اور یہ سارے ہارے ہوئے رتن چیخ رہے ہیں اب ان کو نظر آ رہا ہے ناانصافی، اب ان کو نظام نظر آ رہا ہے، اب ان کو عمران خان تو ڈٹا ہوا ہے ایک چٹان کی مانند۔ میں نے رات بھی کہا تھا عارف حبیب صاحب نے شہباز شریف کو جو بات کہی ہے وہ کسی اور سے کرنا چاہتے ہیں، کسی اور کو کہنا چاہتے تھے، اور عارف حبیب صاحب آپ بات ڈائریکٹلی بھی ان سے کہہ سکتے ہیں۔ عمران خان تو جیل میں ہے، اس کے پاس تو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ جو لوگ باہر ہیں، جو لوگ اقتدار میں ہیں، ان سے بات کریں آج۔ اور اب تو فیصل واڈا بھی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، چھوڑیں اس بات کو، باقیوں کو تو ہم اداکاروں میں اور سچے انسانوں میں پھنس گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے، اتنا زیادہ سچ بھی معاشرے کو برباد کر دیتا ہے۔ یہ جو سچ بولا جا رہا ہے نا، کیا سچی بات کرتے ہیں قاضی فائز صاحب، ایسے سچی، یعنی دل کرتا ہے بندہ یقین کر لے۔ اور پھر کیسی سچی بات مریم نواز کرتی ہے کہ میں آگ کا دریا پار کر کے آئی ہوں، اور میں اس لیے وزیر اعلیٰ نہیں ہوں کہ میں کوئی نواز شریف کی بیٹی ہوں۔ پتہ نہیں لوگ کیا کرتے ہیں اگر آپ نواز شریف کی بیٹی نہ ہوتی تو، جو آپ نے یہ ٹوپی ڈرامہ کیا پولیس کی وردی پہن کر، اس کے بعد کیا ہونا تھا آپ کے ساتھ۔ اور وہ چاچو ہیں ادھر، یہ پولیس کی وردی پہن کر چلی گئی ہیں، وہ کسٹم انسپیکٹر کے گھر پہنچ گئے ہیں، چہرے سے مطلب عیاری نظر آتی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، آپ دیکھیں نا تو وہ کہتے ہیں نا فیس از انڈیکس آف مائنڈ، تو یہ کلاسک مثالیں ہیں سارے کریکٹر جن کا میں نے آپ کو ذکر کیا۔ بہرحال اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔